अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान तलहा कुरैशी एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, एक बाप जो कि बेटी का वो हाफिज़ होता है, शौहर जिसे खातून अपने मजाजी खुदा का दर्जा देती है। लाहौर में एक ऐसा वाक़या हुआ कि जिसने इन तमाम रिश्तों को ही पाश पाश करके रख दिया। DSP उस्मान हैदर की जानिब से अपनी बेटी और बीवी का अंदोनाक कत्ल का वाक़या एक ऐसा वाक़या है जिसने सोशल फैब्रिक्स को हिला कर रख दिया। बहुत से सोशल मीडिया के हलकों के ऊपर इस वाक़े के ऊपर अफसोस भी किया जा रहा है, तनकीद भी की जा रही है, लेकिन इसके साथ ही साथ इस केस के अंदर, इस केस से जुड़ी हुई बहुत सी अपडेट्स जो हैं वो आज आपके साथ शेयर करने के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं। अभी की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक पुलिस हुक्काम ने DSP उस्मान हैदर के केस को कैसे लेकर चलना है, प्रोसिक्यूशन ने इस केस को कैसे लेकर आगे चलना है, इस हवाले से एक हाई लेवल मीटिंग इस वक्त लाहौर में जारी है जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। हो सकता है जिस वक्त ये वीडियो आपके सामने आए और जिस वक्त ये हम वीडियो अपलोड करें तब तक इसके अंदर और भी अहम पेशरफ जो है वो हो चुकी हो। ताहम अभी की इत्तलात के मुताबिक 2 लॉ ऑफिसर्स को प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस से 2 लॉ ऑफिसर्स जो हैं उनको DIG इन्वेस्टिगेशन के ऑफिस में तलब किया गया है। उनकी खसूसी खिदमात जो हैं वो ली गई हैं, किस लिए ली गई हैं ये भी आपको बताते हैं। इससे पहले जो है वो आपको हम ये बताएंगे कि जिस टाइम पर ये कत्ल का वाक़या SP मॉडल टाउन इन्वेस्टिगेशन के पास पहुंचा तफ्तीश के लिए, तो किस तरह से फिल्मी अंदाज के अंदर DSP उस्मान हैदर ने इन दोनों कत्लों का एतराफ़ किया। तो नाज़रीन, कहानी कुछ यूँ है कि पहले इस DSP की जानिब से अपनी बेटी और बीवी की गुमशुदगी की एक जो FIR है वो थाना बरकी के अंदर दर्ज करवाई गई। इस FIR के अंदर कहा गया कि मैं ड्यूटी से वापस घर पहुंचा तो मेरी बेटी और मेरी बीवी घर के अंदर मौजूद नहीं थे। उनको काफ़ी जगह तलाश किया और तलाश करने के बाद भी जब वो ना मिली तो अब जो है वो मैं ये FIR दर्ज करवाने के लिए पहुंचा हूँ। नाज़रीन, ये FIR जब दर्ज करवाई गई तो इसके अंदर जो वक़ूआ बताया गया कि DSP घर पहुँचा और उसको बीवी और बेटी ना मिली, ये तकरीबन उस वाक़े से 20 से 22 रोज़ इस बात को गुजर चुके थे। उसके बाद जिस टाइम पर ये जब ये इसने देखा कि यहाँ पर जो लाशें हैं वो अब मिलना शुरू हो गई हैं, एक लाश जो है वो बरामद हो गई है और उसको पुलिस ने नामालूम जानकर दफना दिया है, अमानतन उसकी तदफीन कर दी गई है। तो उसके बाद जो है वो उसने ये जो पहली FIR थी अपनी तरफ से अगवा की या गुमशुदगी की, ये दर्ज करवाई। उसके बाद नाजरीन जब दूसरी लाश मिली तब भी जो है वो इस शख्स के दिल के ऊपर जो है वो कोई नरमी पैदा नहीं हुई। ये केस जो है वो इसी तरह से चलती रही। जो खातून थी यानी कि जो 25 ने कत्ल की, इसके ननियाल वाले जो इसकी पहली बेगम की अहलिया थी, जो पहली बेगम की बहन थी और उनकी वालदा थी, वो जब थाने पहुंचती हैं तो उनके साथ भी SHO काहना की जानिब से बड़ा नारवा सलूक जो है वो अपनाया जाता है और उनको जो है वहाँ पर इतलात हैं कि उनके ऊपर तशद्दुद भी किया जाता है, उनको डराया धमकाया जाता है और इसी मामले के ऊपर अब SHO काहना को भी मुअत्तल कर दिया गया है और उनके खिलाफ भी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी जो है उसका आगाज़ कर दिया गया है। अब आते हैं इस केस का ड्रॉप सीन कैसे हुआ। जिस टाइम पर SP इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन को इस केस की तफ्तीश सौंपी गई तो उसके बाद जो है उन्होंने 3 दफ़ा इस DSP को अपने दफ्तर के अंदर बुलाया। दूसरी दफ़ा के बाद इस DSP ने ज़मानत कबल अज़ वक्त गिरफ्तारी जो है वो करवा ली, जिसके ऊपर पुलिस हुकाम में तशवीश हुई कि ये शख्स अगर बेगुनाह है तो ये ज़मानत क्यों करवाने के लिए गया। इसके बाद जो है जब तीसरी दफ़ा इसे SP के दफ्तर के अंदर बुलाया गया तो SP मॉडल टाउन ने इसे पहला सवाल ही जो किया वो सवाल ये था कि DSP साहब बताएं लाशें कहाँ फेंकी हैं। इस सवाल के जवाब में बजाय इसके कि कोई वो बहाना बनाता या बजाय इसके कि वो कोई जो है वो उसके चेहरे के ऊपर कोई नदामत होती, इस DSP ने वहाँ पर भी बड़ी रौनक का मुजाहरा किया। हमारे ज़राए के मुताबिक इसने पहले SP से एक गुजारिश की कि मैं सब बताऊँगा लेकिन क्या पहले मुझे एक सिगरेट पीने की इजाज़त है। तो नाज़रीन, इसको एक सिगरेट जो है वो SP ऑफिस के अंदर पेश किया गया। इस DSP ने वहाँ पर एक सिगरेट पिया और सिगरेट पीने के बाद जो है वो दोबारा इससे सवाल किया गया कि बताएं लाशें कहाँ पर हैं, जिसके ऊपर इसने जवाब दिया कि सब बताऊंगा, इतनी जल्दी भी क्या है। इस जवाब देने की देर थी कि पुलिस हुकाम जो हैं वो उसके बाद रवायती पुलिस तरीका जो होता है उसके थ्रू इससे बात करने लगे और यही करने की देर थी कि 5 से 6 घंटे अगले ये फर बोलता रहा, जिसमें इसने अपनी बीवी के बारे में और अपनी बेटी के बारे में काफ़ी ज़्यादा बकवासियात भी की और उसके बाद अपने इस जो जुर्म था इसका इकरार भी किया कि मैंने ही
دونوں کو قتل کیا ہے اور قتل کرنے کے بعد ان کی لاشیں جو ہیں وہ میں نے فلاں جگہ کے اوپر پھینکی ہیں. اس معاملے کے اوپر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور کی جانب سے جو پریس کانفرنس کی گئی وہ پریس کانفرنس آپ کو اس کے علاوہ میں بات کرنا چاہوں گا جو ایک بہت امپورٹنٹ کیس تھا جو کہ پولیس کے ہی ایک ڈی ایس پی عثمان حیدر نے درج کروایا تھا اپنی بیوی اور بیٹی کے قتل کا جو مقدمہ تھا. تو اس کے حوالے سے میں آپ کو کچھ حقائق بتانا چاہوں گا کہ یہ مقدمہ درج ہوا تھا 18/10/2025 کو، جس میں عثمان حیدر کا موقف تھا کہ اس کی بیٹی خانسہ عثمان اور اس کی بیوی سمیہ عثمان کو اغوا کر لیا گیا ہے. اس پر انیشلی پولیس نے تفتیش شروع کی اور تمام حقائق تمام جو اویلیبل چیزیں تھیں اس کے اوپر پولیس نے تفتیش کی. جہاں پر جو ہے شک کا اظہار کیا گیا اس وقت کے مدعی جو کہ اب ہمارا ملزم ہے، ان تمام لوگوں کے ساتھ تفتیش کی گئی. اور جب تفتیش کا رخ جو ہے وہ اس طرف تفتیشی ٹیم کو یہ باتیں پتہ چلیں کہ وہ اس کا ایک ایبیوسو ریلیشن شپ تھا اس کی وائف کے ساتھ اور وہ اکثر مارتا پیٹتا بھی تھا اور ان کا لڑائی جھگڑا ہوتا تھا، تو پولیس نے پھر دوسرے اینگل پہ تفتیش شروع کی کہ کہیں یہ ملزم جو ہے یہ خود مدعی بن کے اور یہ اپنے گناہ کو چھپا رہا ہے. جب ہم نے اس پہ تفتیش شروع کی تو ہم نے ساری ایویڈنس کلیکٹ کرنی شروع کی. اس ایویڈنس کلیکٹ کرنے میں ہم نے بہت زیادہ ٹیکنیکل ورک کیا. ہم نے 1000 کے قریب سی ڈی آرز کلیکٹ کی. ان تینوں کے، عثمان کے اور جو دونوں مقتولہ خواتین ہیں، ان کے 6 موبائل نمبرز تھے جن کے 724 جو ان کی بی پارٹیز تھی ان کے کانٹیکٹس تھے، ان کی سی ڈی آرز نکالی گئیں. اس کے علاوہ لوگوں کی سی ڈی آرز نکالی گئیں. پھر جیو فینسنگ کرائی گئی، ان کے نمبرز کی ٹریکنگ کی گئی. اور یہ تمام چیزیں جب ہمارے سامنے آئیں، اس کی جب ہم ٹریکنگ کی، اس میں ہم نے ہماری بڑی لاہور کی جو سب سے ہمارے بس اچھے آفیسرز تھے وہ تمام اس کے ساتھ انوالو رہے، جس میں میں نام لینا چاہوں گا. ہماری ایس پی کینٹ ہیں، ایس پی ماڈل ٹاؤن ہیں، ایس پی سی آر او ہیں، ایس پی صدر یہاں پہ موجود نہیں ہیں لیکن وہ بھی اس کے ساتھ انوالو رہے. ہمارے ڈی ایس پی باغبان پورہ ہیں، ہمارے ڈی ایس پی گلشن راوی ہیں، ایس ایچ او شادرہ ہیں اور ہمارے انچارجز باغبان پورہ اور انچارج برکی. ان لوگوں نے اس سے بہت کام کیا، بڑی محنت سے کام کیا. اور اسپیشلی ہمارا ایک اور بھی نام لینا چاہوں گا، ہمارے حسین فاروق جو ہمارے انچارج سی آر او ہیں، ٹیکنیکل ہینڈ انہوں نے بہت اچھا اس پہ ورک کیا اور ایس ایس پی صاحب کی سربراہی میں بڑا اچھا کام ہوا. یہ اس میں سارے جب ٹیکنیکل ایویڈنس ہم نے دیکھی، ان کی موومنٹ ٹریکنگ کی، اور اس میں ہمیں سسپیشن لگا عثمان کی موومنٹ میں کہ وہ جو 25 26 27 جو 27 کو جب وہ کہتے ہیں کہ جی وہ چلی گئی ہیں کہیں گھر سے، اسے 2-3 دن پہلے کا جو اس کا موومنٹ پیٹرن ہے وہ بڑا سسپیشس تھا. اس پہ ہم نے مزید کام کرنا شروع کیا اور ہمیں کئی جگہوں پر اس کا موبائل جو ہے وہ اب جو کنویں کی رات جو ایکچولی جس رات کو مرڈر ہوا ہے وہ 25 کی رات کو ہوا ہے، اس رات کو اس کا موبائل فون آف ہو جاتا ہے 4 سے 5 گھنٹے کے لیے. اس کے علاوہ اس کی جو اس سے اگلے دن کی ایکٹیویٹی ہے وہ بہت سسپیشس تھی، جس سے ہم مزید شک میں پڑے اور ہم نے اس کو پروب کرنا شروع کیا. ہم نے گھر کا جو اس کا گھر تھا جہاں پر یہ مقتولہ دونوں خواتین رہتی تھیں اور عثمان حیدر جس کی 2 شادیاں تھیں، یہ اس کی پہلی بیوی تھی جس سے 20 سال پہلے شادی ہوئی تھی. اس کی ایک اور شادی ہے جو کہ 18 سال پہلے دوسری شادی ہوئی تھی. تو ہم نے اس گھر کا دوبارہ معائنہ کیا، پی ایف ایس سی کی ٹیم کے ساتھ کیا اور اسپیشل انسٹرومنٹس کے ساتھ. وہاں پر ہمیں کچھ بلڈ سٹینز ملے. ہم نے ان بلڈ سٹینز کو اسرٹن کرنا شروع کیا تو وہ مرڈر پیٹرن نہیں تھا لیکن وہ بلڈ میچ ہوتا تھا. پھر ہم نے اس کی جو سرکاری گاڑی تھی جو یہ اکثر استعمال کرتا تھا، جو کہ رپورٹڈلی یہ بغیر ڈرائیور کے خود بھی ڈرائیو کرتا تھا، اس کی موومنٹ ٹریکنگ شروع کی اور اس گاڑی کو ہم نے پھر شک کی بنیاد پر اس گاڑی کا معائنہ کروایا پی ایف ایس اے سے اور وہاں پہ ہمیں مزید بلڈ سٹینز ملے. وہ ایسی کہ ریفیوٹیبل ایویڈنس تھی کہ ہمیں فرنٹ سیٹ اور بیک سیٹ دونوں سے بلڈ سٹینز ملے اور جو الٹیمیٹلی جو ہے وہ اب اوبیسلی پی ایف ایس سی کی ایک ڈیٹیلڈ رپورٹ اس میں آئے گی، لیکن انیشل جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں وہ یہ کہ جو فرنٹ سیٹ والی ہے وہ میچ بھی کرتی ہے اس کی بیوی کے ساتھ، سمیہ کے ساتھ، مقتولہ کے ساتھ، اور جو بیک سیٹ والے بلڈ سٹینز ہیں وہ میچ کرتے ہیں بیٹی خانسہ کے ساتھ. یہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور کی زبانی آپ نے یہ سارا کا سارا واقعہ جو ہے وہ سنا کہ کس طرح سے جو ہے وہ اس شخص نے یہ قتل کیا، کس طرح سے اس نے لاشیں جو ہیں ان کو ٹھکانے لگایا اور کس طرح سے اس نے اس کے بعد ان کے اغوا کا ڈرامہ رچایا. تو ناظرین اب آتے ہیں پہلی والی خبر کے بعد کہ جو ہائی لیول میٹنگ جو ہے وہ اس وقت لاہور میں جاری ہے، جس کے اندر جو ہے وہ نہ صرف لا آفیسرز جو ہے 2 بلائے گئے ہیں جنہوں نے جو ہے وہ پروسیکیوشن سارا اس معاملے کا دیکھنا ہے، بلکہ ساتھ ہی ساتھ یہ جو خاتون جو قتل ہوئی ان کی بہن کو اور ان کی والدہ کو بھی جو ہے وہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن آفس کے اندر آج طلب کیا گیا ہے. اس وقت وہ بھی اس میٹنگ کا حصہ ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ہی ساتھ نصیر کمبو جو کہ اب ان خاتون کی بہن کی طرف سے اور ان کی والدہ کی طرف سے اس خاتون کا اور بچی کا کیس جو ہے وہ عدالت کے اندر لے کے چلیں گے، وہ بھی اس وقت ڈی آئی جی انویسٹیگیشن آفس کے اندر موجود ہے.
पुलिस हुकाम जो है वो प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिसर्स के साथ जो है वो ये मामला जो है वो देख रहे हैं कि कैसे इस FIR को दर्ज किया जाए कि कहीं पर भी इसमें कोई भी कानूनी नुक्ता जो है वो रह ना जाए, क्योंकि कोई भी आम थाने का मुहर्रर जो है वो भी ये मुकदमा दर्ज कर सकता है, लेकिन इसमें स्पेशली जो है वो PG ऑफिस है यानी कि प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस से खिदमात ली गई हैं और 2 लॉ ऑफिसर्स को बुलवाया गया है कि किस तरह से इस FIR का मतलब जो है वो बनाया जाए, किस तरह से ये FIR जो है वो दर्ज की जाए ताकि कोई भी कानूनी नुक्ता जो है वो इसके अंदर रह ना जाए और मुलजिम ये जो है ये किसी भी तरह से गिरफ्तारी से बच ना सके। नाज़रीन, पुलिस ने जो है वो अब इस मामले को संजीदगी से लेना शुरू कर दिया है। बहुत से हल्के ये सवाल कर रहे हैं कि CCD की जानिब से जैसे आम लोगों के जो है वो इनकाउंटर्स किए जा रहे हैं, मुबैना तौर के ऊपर जो है वो पुलिस मुकाबलों के अंदर लोग मारे जा रहे हैं, तो क्या कहीं पर भी पुलिस जो है वो अपने इस DSP को बचाने की कोशिश तो नहीं करेगी? अभी तक की जो पुलिस की कार्रवाई है और अभी तक जिस तरह से पुलिस अब इस केस को टेकअप कर चुकी है, जिस तरह से लेके चल रही है, इस चीज़ के इम्कान जो है वो बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे और पुलिस जो है वो इसको एक एग्जाम्पल केस बनाना चाह रही है कि कोई भी इनका बेटी भाई भी अगर कोई जुर्म करे तो उसको भी सज़ा जो है वो यकीनन दिलवाई जाएगी। नाज़रीन, इस केस का फैसला क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन हमारी तमाम तर दुआएं इन दोनों मकतूलीन ख़वातीन के साथ हैं जिनको उनके बाप की तरफ से और शौहर की तरफ से कत्ल कर दिया गया। इसी के साथ ही अपने मेज़बान तलहा सिंह कुरैशी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।